अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, मैं आज वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ कुर्बानी की फजीलत। कुर्बानी किन किन लोगों पर वाजिब है, किन पर वाजिब नहीं है, कुर्बानी के क्या क्या मसले मसाइल हैं, इन तमाम बातों को हदीस की रोशनी में बयान करूंगी। आप लोग जरा गौर फरमाइएगा, क्योंकि ईद उल अज़हा के दिन करीब आ रहे हैं और जो लोग जो है ज़ी हैसियत हैं और जो नहीं भी है, उनके भी ये मन में सवाल उठता है कि कुर्बानी करना मुनासिब है या नहीं, और ये किस तरह से वाजिब है। तो देखिए, कुर्बानी का मकसद अल्लाह की रजा और तक़वा हासिल करना। लिहाजा अगर कुर्बानी से हमें अपनी नियतों का जायजा लेना होगा, ताकि अपने जानवरों का खून बहाने से पहले हम उस मकसद को पाने वाले हैं जो इस ज़बह अजीम का मकसद होता है। ईद उल अज़हा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अज़ीमुश्शान यादगार के मुताबिक हम ईद उल अज़हा मनाते हैं, जिसमें उन्होंने हुक्म अल्लाह की तामील की थी और अपने प्यारे फर्जंद हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की गर्दन पर छुरी चलाने से भी दरेग ने किया था। यानी कि ये काम भी वो बखुशी अल्लाह की खुशनुदी के लिए अपने औलाद पर उन्होंने छुरी चला दिया था। न इनके हाथ कांपे और न इनके इरादा में कोई डिस्टर्बेंस आया, बल्कि वो बिना सोचे समझे अपने अल्लाह की खुशनुदी के लिए उन्होंने कुर्बान कर दिया। उनकी ये अदा अल्लाह ताला को इतनी ज्यादा पसंद आई कि उन्हें अपने खलील की इस अदा को बाद में आने वाले तमाम अंबिया उम्मतों पर लाजिम कर दिया गया कि आप लोग तमाम उम्मत लोग कुर्बानी कर सकते हैं। उम्मत के साहिब हैसियत मुसलमानों पर भी इस सुन्नत को वाजिब कर दिया गया है। हालांकि अल्लाह ताला के अपने बंदों के सामने वाज़ेह करते हैं कि अल्लाह के यहाँ ना तो तुम्हारे जानवरों का गोश्त पहुंचेगा और ना ही खून, बल्कि वो तुम्हारे दिलों के तक़वा को देखना चाहता है। वो ये देखना चाहता है कि इसका बंदा जानवर के गले पर छुरी चला रहा है। खुद अपने हाथों से कुर्बानी करना ज्यादा से ज्यादा सवाब होता है। खुद जो अपने नाम से कुर्बानी करे वो खुद से छुरी चलाए। रब देखना चाहता है कि क्या इसका बंदा जो इसके हुक्म की ताबीदारी में जानवरों को कुर्बान कर रहा है, अगर ज्यादा हक की पासबानी ना करे तो वो इस कुर्बानी के जानवर की तरफ अपने गले पेश करने का जज्बा हासिल करने में कामयाब हो रहा है या नहीं। इस कुर्बानी के जरिए रब अपने बंदों में जज्बा कुर्बानी और फिदा कारी देखना चाहता है कि कितना हमसे मोहब्बत है और हमारी मोहब्बत में वो जान को किस तरह से कुर्बान करने के लिए आमादा है। इसमें कोई शक नहीं है कि हम दौरे ज़वाल के इस फितना फसाद में मुब्तला हैं। मुसलमानों में मौजूद है, यानी हकीकी पैगाम से सिर्फ नजर कर लेना और रस्म की अदायगी पर जोर देना। हम हर साल कुर्बानी धूमधाम से मनाते हैं। कुछ लोग ऐसे करके मनाते हैं, भेड़ बकरियां भैंस जो भी है लाखों की रकम में खरीदते हैं और पूरी नुमाइश यानी दिखावा रियाकारी करके उसको करते हैं। लेकिन हम भूल जाते हैं कि कुर्बानी का पैगाम क्या है, मकसद क्या है। अल्लाह तबारक व तआला अपने आखिरी कलाम कुरान मजीद में यह वाज़ेह किया है कि अल्लाह को कुर्बानी का गोश्त और खून नहीं पहुंचता है। कुर्बानी से कबल हम इस सच्चाई को फरामोश कर चुके हैं, भूल चुके हैं कि खालिक़ी कायनात हमारे रब कायनात के खुशनुदी का रास्ता उसकी मखलूक की हुकूक की अदायगी से होकर जाता है। ईद उल अज़हा के मौके पर अल्लाह के हुक्म से जो कुर्बानी की जाती है वो उसमें हजरत इब्राहीम की जज्बा कुर्बानी को उजागर किया जाता है। उनकी मोहब्बत की यहाँ पर सबूत जिंदा मिसालें दी जाती है। कामयाबी के लिए कुर्बानी जरूरी है, लेकिन जानवर की कुर्बानी से पहले अपनी ख्वाहिशात की भी कुर्बानी का यहाँ पर तज़किरा किया गया है। यहाँ पर अपनी ख्वाहिशात अपने जज्बात को की भी कुर्बानी देना ये बहुत बड़ी बात बताई गई है। लेकिन सुन्नत इब्राहिमी को फरामोश करते हुए अपने नफ्स को बेलगाम छोड़ चुके हैं लोग। याद रखना चाहिए कि हम जो भी इबादत करते हैं उसका मकसद अल्लाह की खुशनुदी है, अल्लाह की रजा है, अल्लाह को मनाने के लिए, रब्बुल इज्जत को मनाने के लिए करते हैं। ये जज्बा मौजूद नहीं है तो सिर्फ कुर्बानी की रस्म पूरी होगी और कोई फायदा नहीं होगा। ईद उल अज़हा का दिन यह सोचने की तहरीक देता है कि अल्लाह की खुशनुदी की खातिर बहुत से ख्वाहिशात की कुर्बानी देना जायज है। यानी हमें सिर्फ माल और ज़र को खर्च नहीं करना है, बल्कि अंदर अपनी कुर्बानी भी देना जरूरी होता है। यहाँ पर गौर कीजिएगा कि इम्तहानात बहुत सारे गुजरते हैं। आखिरी उम्र में बेटे का मिलना भी हमारे इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए एक बहुत बड़ी आजमाइश थी। बाप और बेटे दोनों ने अपनी जबी न्याज को अल्लाह के दरबार में झुका दिया। जब आंखों से पट्टी खोली तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जो है
وہ زندہ تھے مگر اللہ کریم نے ایسی فرشتے کو وہاں پر بھیج دیا، اللہ نے فرمایا آپ نے اپنا خواب سچا کر دیا، ہم محسنین کو ایسے بدلہ دیتے ہیں کہ آپ کی قربانی قبول ہو گئی۔ دمبا وہاں پر ذبح کیا ہوا نظر آتا ہے اور ان کا بیٹا حشاش بشاش مسکراتا ہوا کھڑا ہے، تو سوچئے ان کی قربانی کو اللہ تعالیٰ پسند کیا اور اس کے عوض میں ہم تمام امتیوں، ہم تمام بندوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے قربانی واجب کر دیا ہے۔ یہاں غور یہ بھی کرنا ہے کہ پیغمبر جیسا وہ جذبہ اپنے اندر پیدا کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں یا نہیں۔ اللہ کے دین اور اس کی حکم کی سربلندی کے لیے اگر ہمیں بھی کبھی اپنے جگر کے ٹکڑوں کو راہ خدا میں پیش کرنے کی نوبت آئے تو ہم بھی اللہ کی رضا اور تقوی حاصل کرنے کے لیے یہ کام کر گزریں گے یا نہیں۔ یہی بات اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر دیکھنا چاہتے ہیں، آزمانا چاہتے ہیں۔ ہمیں اپنے مذہبی تہواروں کو ان کے عین مطابق منانے کی کوشش کرنی چاہیے اور اپنے دین کو دینی انداز میں سے کرنی چاہیے کہ دوسرے مذہب کے ماننے والے ان تہواروں کو محض تفریح کا ذریعہ نہ سمجھے، یعنی کہ بس ایک شور شرابہ نمائش دکھاوا ریاکاری نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اپنے سچے جذبے اور سچے تقوی کے ساتھ یہ قربانی کا مسئلہ عید الاضحیٰ کو منانا ضروری ہوتا ہے۔ اپنے اعمال کو درست کرنے کی کوشش بھی کرنی ہے اور جانوروں کی قربانی کے ساتھ ساتھ اپنی جھوٹی انا خواہشات نفس کی بھی قربانی کر دے۔ جو مسلمان آج قربانی کر رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے عظیم الشان عمل کی یاد کو تازہ کر رہے ہیں، ان کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ قربانی سے زیادہ قربانی کے میسج کو سمجھے، وقت کے حالات کو سمجھے اور سامنے کلمہ حق کہنے کی جرت اندر پیدا کرے، دین اور ایمان پر ٹکے رہنے کی صلاحیت رکھے، اور چاہے اپنا گھر بار چھوڑنا پڑے، اجنبی سرزمین پر جانا پڑے، کسی بھی حالات میں ہو، ہمیں ان کی قربانی دینے کے لیے اللہ کی رضا کے لیے ہر طرح سے تیار ہونا ہے، تاکہ جو ہماری سب سے عزیز چیز بھی اگر ہمارے ہاتھوں سے جا رہی ہے تو اللہ کی راہ پر اگر جا رہی ہے تو بالکل بھی اس میں ہچکنا نہیں ہے، بلکہ اللہ کی راضی کے لیے خوشی خوشی سرخم کر دینا ہے، یعنی سر جھکا دینا اللہ کے حضور میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ صحابہ اکرام نے عرض کی یا رسول اللہ یہ قربانیاں کیا ہیں؟ فرمایا تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ ہمارے لیے ان میں کیا ثواب ہے؟ فرمایا ہر بال کے بدلے نیکی۔ عرض کی یا رسول اللہ ان کے متعلق کیا ارشاد ہے؟ فرمایا ان کے بدلے نیکی۔ عید الاضحیٰ پر قربانی کی اس قدر فضیلت ہے کہ جانور کی قربانی کے وقت چند اور ایسے ہیں جن کی طرف عموماً ہماری نگاہ نہیں جاتی، نتیجہ ہم وہ عمل کرتے ہیں لیکن اس میں عمل اصل نفع اور تاثیر کو حاصل کرنے سے محروم رہ جاتے، یعنی ہمارا جو مقصد ہوتا ہے قربانی کرنے کا وہ مقصد ظاہر ہوتا رہتا ہے، ہم اس مقصد کو پورے طرح سے نہیں کرتے بلکہ شو آف کرتے ہیں، اور شو آف کرنا بالکل غلط ہے، کیونکہ ہمارا واجب جو کام ہے قربانی کرنا اس تقوی اور اس ایمانداری کے ساتھ ہونی چاہیے جو ہمارے ابراہیم علیہ السلام نے کیا تھا اللہ کے خوشنودی کے لیے، اور جو ہم پر عائد ہوا ہے، جس سے ہمارے نامہ اعمال میں ترک واجب کا گناہ نہیں لکھا جاتا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اللہ رب العزت کو صرف کسی ایک دن میں لاکھوں جانوروں کی قربانی پسند ہے کہ ان کا خون بہایا جائے؟ اس عمل میں وہ کیا خاص بات ہے کہ اللہ رب العزت نے اس عمل کو اتنا محبوب جانا کہ وہ خاص دن کو مخصوص کر دیا ہے کہ اسی دن آپ قربانی کریں؟ ابن آدم نے قربانی کے دن خون بہانے سے زیادہ خدا کی حضور پسندیدہ کوئی کام نہیں کیا، اور بے شک وہ قربانی کا جانور قیامت کے دن اپنے سینگوں، بالوں اور کھوروں کے ساتھ آئے گا، اور بے شک خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ کے ہاں مقام قبول میں پہنچ جاتا ہے، لہٰذا خوش دلی سے قربانی کیا کرو۔ کتنی بڑی باتیں بتائی گئی ہے کہ قربانی آپ کو کس طرح سے کرنا، قربانی شو کے لیے نہیں بلکہ اللہ کی خوشنودی کے لیے کرنا ہے، بہت بڑی باتیں ہیں۔ آپ تمام لوگ، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اگر اس حیثیت کے مطابق رکھتا ہے تو آپ تمام لوگ عید الاضحیٰ میں قربانی ضرور کریں۔ قربانی 3 دن میں ہوتا ہے، یعنی کہ نماز کے بعد، عید الاضحیٰ کی نماز کے بعد سے لے کر تیسرے دن آپ کا رات تک آپ کا قربانی کرنے کا وقت محدود رہتا ہے۔ ان تینوں دنوں میں آپ کو قربانی کرنا واجب ہے، اگر آپ کی حیثیت ہے تو آپ کر سکتے ہیں، آپ پر پوری طریقے سے قربانی کرنا واجب ہوا ہے۔ تو دیکھیے، امید ہے کہ آپ لوگوں کو میرا میسج پہنچ چکا ہوگا کہ قربانی کا کس طریقے سے آپ کو کس تقوی کے ساتھ کرنا ہے۔ تو ملتی ہوں